बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बड़गरा मीडिया रूम व्यूअर जमीसा नसीम नसीरीन सिंह अजताब सब दादा जी पेक दिमुतसरीनो पहक चकुमा डाका वह लिशीदा दगी खिलाफ तिरशीबी यव कालना दि बड़गरा मीडिया रूम दि प्लेटफॉर्म न तासुगोर बार हम गवास छे दे अगुचत कर दे अकबर मुंतखिब नुमाइंदगानो ता और डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन चप वक्तन फोक्तन बदल शे दे नवे एडमिनिस्ट्रेशन नागले दगी पर नोटिस के बार हम दा खबर छे दा रविस छे दा ब्या दि सूबे लेवल पूरी दि सूबा मुंग दा गवास छे दे दा रसूल ले को चो के गी पो गी माने के ओसा पूरी सब समला दि यवी मेक में दि तरफ न चाप एक्शन छे दे गनो अगस्ते मजबूर शुरू मंग नेप ता दावास छे दे गर रसूल ले मुख्तसर पैगाम दा दे इंशाल्लाह उल अजीज सारी 31 दिसंबर दे सबा पेशावर नेप चुकम हिलाफिस ते अगे की पेशीदा दगा वाली सर रजल तरवाने नो जमा दे मुतसिरुन नु कुनुम दा पैगाम दे चासर पसीपे के मुअज़्ज़ी के चाजमे की तिली या चा दे फासला नहीं पिसी पाती दी दे कब्रिस्तानों ने पिसी पाती दी वो कुम वाटर चैनली दी दगे पिसी ची दी गागे तने दी मिलावशी दग खलक छे दे दा पूरी तौर मा दे कि नन मसरातो की जमा टेलीफोन नंबर छे दे गा ऑफिस में ता सुगोर है तकरीबन मजगर महा पूरे मा सब दा सुकन दे पूरे से अखबल चुकम ता सर जुल्म ज्याते छे दे चा हक तल्फी छे दा या दे चा पीसी छे दे अगर प गलत तरीका मा दे के रजिस्टर छे दे या ता सुन रिश्वत अगस्ते छे दे ता सुखबल हक د حاصلول لپاره تاسو ته نشي دا خلک چې دا ما سره رابطه وکړي ان شاء الله ول عزیز په کار خدا وا چې دا مقدمه د عوام مقدمه وا دا زمون منتخب نمائندگانو دا زمون چې کوم لیډران دي دا دیږي کې است چې دا شي د وو هایلایټ کړو د صحافي کار چې دي دا صرف نشایندهی کولی چې مې دي چې دا غلا وشلا نوټس اغستل په یوه باندې کې سټین اغستل لغه دي منتخب نمائندگانو کار وی هغه دي سیاسي لیډرانو کار وی یا د کوم اداري چې دغی کاری او چونکی دیزی کې هغه څوک هم په دې طرف ته توجه نور کوي مجبورن مالا نه تتل راغلی زم ستاسو مقدمه وړم د مدشرونو مقدمه وړم نو خپل کوم دغه چی دغه مالا کې ان شاء الله ول عزیز تاسو وګوره نیت چه دی د پروګرام د تاریخ ټول کې غټ غلا چي دا بس سرګندی کی تاسو ته پس ته بیا احساس کی کله چی دا کیس چه دی د چې بار ته راشي تاسو په ټولو کې 100 کروڑ روپے چې دی متسیرونو هغه غبن شي په دې نمبر باندې ما سره کانټیکټ تاسو کولی شئ او امید لرم چې ان شاء الله ول عزیز په دې کیس کې ومن بری مونږ